बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। आपको बहुत जश्न के साथ ये मनाया जा रहा है, बताया जा रहा है कि डेली मेल ने पाकिस्तान से के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से माफ़ी मांग ली है। मैं उसका तिया पांचा करूंगा और आपको बताऊंगा कि ये माफ़ी है या एक सेटलमेंट है, यानी मुआहिदा किया गया है कि दोनों जुर्माने से बचें। और असल खबर क्या है, नैब इसका क्या किरदार है। नैब के हवाले से खबर थी, जब नैब का पर काट देंगे तो फिर इसका मतलब है आप हर तरह से, जिस तरह पाकिस्तान की अदालतों से बरी हो सकते हैं, तो फिर दुनिया में आप कहीं पे भी ये कह सकते हैं बरी हो जाएंगे। लेकिन असल मामला ये है कि हम सबकी तवज्जो हटाई जा रही है, तवज्जो डाइवर्ट की जा रही है असल हालात से। और असल हालात क्या हैं? असल हालात ये हैं कि मैं आपको साबिक चेयरमैन एफबीआर शब्बर जैदी की गुफ्तगू सुनाना चाहता हूं। वो कहते हैं कि पाकिस्तान टेक्निकली डिफॉल्ट कर चुका है, इसके पास पेमेंट करने के कोई पैसे नहीं है, फाइनेंशियल इमरजेंसी लगाने के अलावा हमारे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं बचा। लेकिन इसहाक डार सियासी खेल खेल रहे हैं जिसमें शौकत तरीन भी शामिल हो गए हैं। लेकिन आपको मीडिया के ऊपर खबर यह सुनाई देगी कि नहीं जी, सऊदी अरब पाकिस्तान को मजीद इमदाद देने के ऊपर तैयार हो गया है। चलिए, आप ये कर्ज का नशा करना चाहते हैं, कर लीजिए, कब तक करके उसको देखेंगे। अब दूसरी जानिब कुछ ऐसी ही बातें फवाद चौधरी साहब ने की हैं। फवाद चौधरी साहब रात को रऊफ क्लासा के प्रोग्राम में जीटीवी के ऊपर थे और उन्होंने कहा इस वक्त वफाकी हुकूमत पंजाब का 176 और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का 180 अरब रुपया भी नहीं दे पा रही। यानी तकरीबन ये आप ये कह लें कि 300 अरब रुपया बनता है। पैसा इन सूबों के पास है नहीं, आगे तनख्वाहें बंद हो जाएंगी। वफाकी हुकूमत के पास भी 6.7 बिलियन डॉलर रह गए हैं। अगर मदद न मिली तो अगले महीने पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाएगा। मुल्क चलाने का कोई फार्मूला ये बताएं। अब अल्लाह ना करे कभी ऐसा हो, पाकिस्तान डिफॉल्ट करे, हम कभी भी ऐसा नहीं चाहते, लेकिन बताने का मकसद ये था कि ये ऑन ग्राउंड सिचुएशन है। बाकी सारी चीजें वो हैं जो आपको दिखाई सुनाई या इस तरह से जा रही हैं। हमें क्या बताया जा रहा है? हमें बताया ये जा रहा है कि देखिए जी, शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो बरी हो गए हैं। उन्होंने डेली मेल ने उनसे माफी मांग ली है। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि जरा अगर आपने उनके वर्ड्स पढ़े हों तो इस हवाले से वो क्या लिखते हैं। वो लिखते हैं जनाब, We accept Mr. Sharif has never been accused by the National Accountability Bureau (NAB) of any wrongdoing in relation to British public money or DFID grant aid. We are pleased to make this clear and apologize to Mr. Sharif for this error. जिसका मतलब ये है कि वो बाकी जो उनके केसेस हैं उनके ऊपर डेली मेल पीछे नहीं हटा, बल्कि जहां तक नैब का मामला है जो जारी बात है हुकूमत के कंट्रोल में है, तो आप वहां से अगर ये स्टेटमेंट दिलवा दें कि जी हमने इनको अक्यूज नहीं किया, ना हम इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, तो खेल तो खत्म हो गया। और ऐसी ही बात जो है वो शहजाद अकबर ने भी की। उन्होंने कहा कि देखें ये तो मुकदमे को दस्तबरदारी जो है वो सेटलमेंट है। और उन्होंने कहा जब नैब ही लेट गया तो डेली मेल क्या करता। डेली मेल कह रहा है कि नैब ने तो शहबाज शरीफ को चार्ज ही नहीं किया। अब पाकिस्तान का मीडिया, चूंकि आपको पता है कि मुल्क में वैसे पैसे नहीं हैं, पाकिस्तान उस सिचुएशन के ऊपर है जहां पे हमें सरकारी मुलाजमीन को शायद तनख्वाहें भी ना दे पाएं, लेकिन हमारे पास इतना पैसा जरूर है कि हम मीडिया का मुंह बंद करवा सके। लेकिन मैं आपको कुछ हमारे जो जर्नलिस्ट वहां पे हैं, इरफान हाशमी साहब एक जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तान के, वो दुनिया न्यूज में होते थे तो मैंने उनके साथ काम वहां पे किया, आजकल वो यूके में हैं। उन्होंने इस पूरे मामले का पोस्टमार्टम कैसे किया है और वो क्या कहते हैं कि असल ये केस है कि, और पाकिस्तान का मीडिया आपको क्या बता रहा है, डेली मेल वाला जरा सुन लीजिए। अब बरतानवी अखबार ने ये जो क्लेरिफिकेशन दी है, इस हद तक दी है कि नैब के अंदर कोई केस मौजूद नहीं है शहबाज शरीफ का, और इस पर हम उसकी तस्हीह कर रहे हैं और इस गलती को तस्लीम करते हैं। आगे क्या लिखा? वी एक्सेप्ट मिस्टर शरीफ हैज नेवर बीन अक्यूज्ड बाय द नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ऑफ एनी रॉन्ग डूइंग इन रिलेशन टू द ब्रिटिश पब्लिक मनी और डेफिड ग्रांटेड। ये करेक्शन, ये तस्हीह डेफिड की ग्रांट की हद तक जो है वो छापी गई है। जहां तक बाकी केस का ताल्लुक है वो वहां पर स्टैंड स्टिल कर रहा है और उसमें पाकिस्तान का मीडिया हमेशा की तरह झूठ बोल रहा है। और अब आपने उनकी गुफ्तगू सुन ली जिसमें वो कह रहे हैं कि जो मैंने आपको बताया कि अब नैब जिसके जरिए सारा कुछ होना था, अगर नैब ये कहे, ये ऐसे ही है जैसे कोई मुकदमा हो जाए आपका मेरा, या कोई चोर हो और चोर के साथ आपकी सेटलमेंट हो जाए और चोर के जी मेरा तो इससे कोई ताल्लुक नहीं है, मुद्दई कहना शुरू कर दे कि देखे जी हाँ जी बिल्कुल जी इसने कोई चोरी नहीं की, तो फिर पुलिस क्या करेगी? बिल्कुल ऐसी सूरत हाल पाकिस्तान के मीडिया में पेश किया जा रहा है। अब मैं आपको एक और भी बात बता दूं कि इसमें कहीं पर यह नहीं लिखा कि शहबाज शरीफ के ऊपर या उनके खानदान के जो बाकी लोग थे जो इल्जाम था उससे भी हम पीछे हट रहे हैं। आज भी बरतानवी अखबार स्टैंड करता है अपने उस मौकिफ के ऊपर कि पैसे बरतानिया से पाकिस्तान गए और पाकिस्तान से बरतानिया लाए गए। कैश बॉयज, इनके खानदान के अकाउंट्स में पैसे कहां कहां पर जो है, जो ट्रेल था वो उनके पास मौजूद है। अब मैं आपके सामने
یہ ہیں وہ ساری چیزیں. اس طرح سے پاکستان کا میڈیا میں جو 2 ارب روپیہ ہے نا وہ اس لیے لگایا گیا ہے کہ آپ لوگوں کو, مجھے, ہم سب کو گمراہ کیا جائے, اور یہ گراؤنڈ کے اوپر ہے لیکن لوگ گمراہ نہیں ہوتے. میں اس کا ایک آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ کل آزاد کشمیر کے اندر تیسرے مرحلے کا ایک الیکشن تھا, بلدیاتی الیکشن جو تیسرے مرحلے کا اور آخری تھا, اس کے اندر بھی ان کو شکست ہو گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف کو واضح برتری ہوئی ہے اور پاکستان تحریک انصاف پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این سے زیادہ سیٹیں جیت گئی ہیں. بالخصوص میرپور بھمبر کوٹلی کے اندر وہ مکمل طور پہ جیت گئے ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ شہباز شریف نے جو وہاں کے وزیر اعظم سے بدزبانی کی, لوگوں نے اس کا بدلہ لیا. دوسرے نمبر کے اوپر یہ ہے کہ عوامی عدالت کے اندر کوئی بھی عمران خان کو نااہل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور وہ عمران خان عوامی عدالت کے اندر سرخرو بھی ہیں اور ریلیونٹ بھی ہیں. اب رہی بات کہ آپ باقی چیزیں کیا چلانا چاہتے ہیں وہ آپ ضرور کر سکتے ہیں, لیکن فی الحال عوام عمران خان کو آؤٹ کرتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہی. یہی وہ وجوہات ہیں جس کی بنیاد کے اوپر پی ڈی ایم الیکشن میں نہیں جانا چاہتی. اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ وہ جو الیکشن تھا, جو سروے تھا شیخوپورہ کا, لاہور کا, اس میں کتنی حقیقت ہے. آپ آزاد کشمیر کے الیکشن کے نتائج دیکھ لیجئے اور اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا. تینوں مرحلوں کی سیٹس کاؤنٹ کریں گے تو آپ کو پاکستان تحریک انصاف واضح برتری کے ساتھ حاصل ہوگی. اب چونکہ عوام اور عوامی عدالت عمران خان کو نہ نااہل کر رہی ہے نہ سسٹم سے آؤٹ کر رہی ہے, تو اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ پھر طریقہ کار یہ ہے کہ وہ عدالتیں پھر انصاف جو سلمان شہباز کو فراہم کرتی ہیں, تو عمران خان کو انصاف فراہم کرتے ہوئے بڑے مسائل ہوتے ہیں, ارشد شریف کو انصاف فراہم کرتے ہوئے, تو پھر چھوٹے چھوٹے معاملات کے اندر اور ایسے غیر ضروری معاملات کے اندر الجھایا جاتا ہے. اندازہ اس بات سے کریں کہ محمد ساجد نامی شہری ہے, اس قسم کے بہت سارے ٹاؤٹس جو ہے وہ لانچ کیے جاتے ہیں. انہوں نے وہاں پہ ایک درخواست کیا کہ پہلے بھی لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے معاملہ آیا تھا اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے خود اس معاملے کو خارج کیا تھا, لیکن اب کیا ہے کہ اس شخص نے جی عمران خان کی نااہلی کی درخواست دائر کی ہے اور نااہلی کی ایک اور تلوار عمران خان کے اوپر لٹکائی گئی ہے. اور جسٹس عامر فاروق صاحب جو نئے چیف جسٹس ہیں, سبحان اللہ, میرا خیال تو یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک وقت کے بعد شاید ان کے اوپر اعتراض کرے کہ نہیں جی ہمیں تو چیف جسٹس سے ہی مسئلہ ہے, یعنی اس قسم کی صورتحال ڈیولپ ہو سکتی ہے. میں یہ بتا رہا ہوں. اس کی وجہ کیا ہے کہ انہوں نے عمران خان کو بھی نوٹس سرو کر دیا ہے, انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی نوٹس سرو کر دیا ہے. خبر یہ ہے جس کی بنیاد کے اوپر کہ جی ان کے کاغذات نامزدگی کے اندر انہوں نے ایک چیز چھپائی اور اس چھپانے کی بنیاد کے اوپر ان کو عدالت جو ہے وہ آرٹیکل 62 اور 63 کا جو معاملہ اس کی بنیاد کے اوپر نااہل کرے. بتایا گیا جی مبینہ طور پہ عمران خان نے بیٹی جو ہے وہ کاغذات نامزدگی کے اندر ظاہر نہیں کی. مجھے یہ بتائیے کہ اس قسم کی ان چیزوں میں آپ پڑھیں گے تو اس معاشرے کے اندر کیا آپ پیغام دیں گے, کیا چیزیں کریں گے؟ یعنی صرف اپنی سیاست کو, ایک شخص سے سیاسی طور پہ آپ کو اتنا خوف ہے کہ آپ یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں, تو یہ کوئی بھلائی اس ریاست یا اس لوگوں کی نہیں ہے. آگے بڑھتے ہیں, میں آپ کو ایک اور خبر دینا چاہتا ہوں جو کہ نیب والا معاملہ ہے. ڈیلی میل کی خبر بھی آپ نے سن لی, تو نیب کے پرتوں کاٹ دیے گئے. کہاں پہ کاٹے گئے؟ نیب ترمیمی ایکٹ آیا, اس ایکٹ کو لے کے عمران خان عدالت پہنچ گئے. وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ اربوں روپے قوم کے جو ہیں وہ معاف کروائے جا رہے ہیں. جسٹس منصور علی شاہ کہتے ہیں کہ آخر کیا ہے کہ 22 کروڑ میں سے صرف عمران خان کے حقوق ہی متاثر ہوئے ہیں, تو ظاہری بات ہے جناب کسی کو ایک کوئی درد ہوگا, جن کے معاف ہوئے ان کو تو درد نہیں ہوگا. تو اب خبر یہ ہے چونکہ نیب نے پہلے جو جواب جمع کرایا ان کا جو حکومت کا جواب ہے, ہمارا وہ جواب ہے. حکومت کون ہے؟ جن کے اپنے کیسز بنے ہوئے, جن کے خلاف نیب نے یہ ثابت کرنا ہے کہ انہوں نے ادھر سے پیسہ بنایا, ادھر سے کمیشن لیے, تو وہ ان کا جو ان کا جواب ہے, یعنی جو ایکیوزڈ ہے جو وہ کہہ رہا ہے, تو مدعی بھی کمپلیننٹ بھی کہہ رہا ہے جی ہاں جی میرا بھی وہی جواب ہے. یہ تاریخ کے اندر پہلی بار ہو رہا ہے. تو لیکن اب سپریم کورٹ نے نیب سے واضح طور پہ جواب مانگا ہے کہ آپ یہ ہمیں گھمائیں پھرائیں نا, آپ یہ بتائیں وائٹ اینڈ بلیک کے اندر, یہ گرے میں نہ رکھیں. آپ یہ بتائیں کہ جو نیب, یہ ترمیم نیب سے متعلق کی گئی ہیں, کیا آپ اس کی بطور ادارہ اکاؤنٹیبلٹی کا حمایت کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ اس کا واضح جواب دیں, پھر آگے جو ہے سپریم کورٹ خود دیکھے گی. یہ اب تک اپڈیٹس سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.